मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरत अल इमरान का दूसरा हिस्सा पेश करने की सादत हासिल करती हूँ। है अल्लाह के नाम से इब्तिदा, वो रहमान है रहमत बेबहा। कहा बीबी मरियम ने खुशखबरी है ये रब ने तुम्हारे लिए भेजी है। मेरे कुन का ये मोजज़ा होगा सुन, तुझे अपनी खातिर लिया हमने चुन। वो होगा रसूल बनी इसराइल, इसे होगा इल्म तौरात व इंजील। शबी एक मिट्टी से ढालेगा वो, फिर एक फूंक से जान डालेगा वो कोढ़ी और अंधों को देगा शिफा, इसे रब की जानिब से होगी अता। वो मुर्दों को भी जिंदा कर पाएगा, जो घर में छुपाया वो बतलाएगा आया तस्दीक को, नहीं मानना होगा सिद्दीक को। नहीं मानते तुम तो ये है जुनून, अगर मान लो तुम तो अच्छा शुगून। बताऊंगा तुमको हलाल व हराम है तस्दीक तौरात की मेरा काम, निशानी अता की है रब ने मुझे, इसे मानना तो तुम्हें सब ने है। डरो रब से इसकी अताअत करो, है माबूद इसकी इबादत करो। मुझे और तुझे है वही पालता, ज़मीन आसमानों को संभालता। भला कब वो हक बात को मानते, भला कब वो रब को हैं पहचानते। जो ईसा ने देखा रवैया कहा, मदद हो मेरी आज कौन आएगा। हवारी ये बोले मददगार हैं, खुदा की रज़ा के तलबगार हैं। हम ईमान लाए बताते हैं हम, तुम्हें अपना हादी बनाते हैं हम। मगर मुनकिरों ने चली चाल थी, खबर थी खुदा को हर एक हाल की। खुदा ने ये एक चाल इनसे चली, कहाँ बात उनकी भला फिर सुनी। कहा रब ने ईसा से सुन लो ज़रा, समेटूंगा तुमको मैं लूँगा उठा। रहोगे सदा उनके सरदार तुम, अदा करना रहबर का किरदार तुम। मेरा हुक्म सुनना पड़ेगा इन्हें, जो काफिर है मिटना पड़ेगा इन्हें सहना होगा बहुत ही अजाब। मैं कर दूंगा उन सब का खाना ख़राब। जो ईमान लाए किए नेक काम, मिलेगा अक़ीदत पे इनको इनाम। खुदा ज़ालिमों से नहीं करता प्यार, करेंगे वो कैसे फ़रार इख्तियार। हर आयत में हमने है हिकमत भरी, वो अरफा तलावत है जिसने भी किया पैदा। ईसा को आदम मिसाल, शबी इसकी मिट्टी से दी हमने ढाल। कहा कुन तो वो सांस लेने लगा, हर एक इसको इंसान कहने लगा। ये हक़ है ये सच है तो मानो इसे, ये तोहफ़ा खुदा का है जानो इसे। अगर फिर भी ये तुमसे झगड़ा करें और ईसा के बारे में कुछ ना सुने, कहो इनसे जाओ इकट्ठे करो नफस औरतें और घर वालों को। कहो रब से झूठों पे लानत करे, जो सच्चे हैं उनको ना वो कुछ कहे। खुदा जानता है कि करना है क्या, सज़ा और जज़ा किसको देना है क्या। कहो आओ एक बात पर हो जमा, खुदा सबका है एक है ये सुना। कोई इससे बढ़कर नहीं जानता, जो मुश्रिक हो उसको नहीं मानता। बस उससे ज़्यादा न बातें करो, न तुम झूठ गढ़ने की घातें करो। वो क्यों बात करते इब्राहीम की, न तौरा तो इंजील इस वक्त थी। नहीं इल्म जिसका तो लड़ते हो क्यों, जो सच है भला तुम झगड़ते हो क्यों। नहीं है जो कुछ वो खुदा जानता, वही इल्म देता है ईमान का। यहूदी ना ईसाई थे इब्राहीम, वो कहते खुदा ही है खालिक रहीम। है रिश्ता अगर तो नबी जी से है, तो हक़ है इन्हें तुमसे वो जो कहे। जो ईमान लाए वो रब के हुए, नबी का वो पैगाम माना किए। थी हसरत जमात की दे वो मिटा, तुम्हें रब के रास्ते से दे वो हटा। वो खुद मिट गए कुछ न बाकी रहा, ज़रा देखिए सानेहा क्या हुआ। छुपाते हो क्यों हक़ को अहले किताब, किया आखरत को भला क्यों ख़राब। वो कहते बदल डालो फरमान को, सुबह शाम बदलो तुम ईमान को। जो हक़ पर थे वो इस पे कायम रहे, मगर रस्ते मुनकिर ने खोटे किए। अगर वो हिदायत की बातें सुने, ज़रूर इनसे कुरान की बातें करें। वो कम अक्ल हैं बहस में मत पड़ो, जो रब ने कहा है वही तुम करो। यकीनन खुदा को बहुत इल्म है रहमान उसमें बहुत इल्म है। जिसे चाहता है वो करता अता, न माने अगर तो है देता सज़ा। बता दूं तुम्हें कैसे अहले किताब कभी भी नहीं रखा तुमने हिसाब। कभी क्या अमानत को लौटाया है, कभी कुछ न देने पे वो आया है। खुदा पर ये बोहतान है बांधते, बताया जो उसको नहीं मानते।
وہی یہاں پہ رب کا پسندیدہ ہے، جو وعدے کا پکا جہاں دیدہ ہے۔ برائی سے جو بھی ہے بچتا رہا وہ اللہ کی نظروں میں اونچا ہوا۔ قسم جھوٹی جو لوگ کھاتے رہے وہ خود اپنے کو آزماتے رہے، خدا ان کو ہرگز کرے گا نہ معاف۔ وہی معاملہ سب کا ہوگا، وہاں معاملہ سب کا ہوگا شفاف، نہ ڈالے گا رب ان پہ نظر کرم۔ کھلے گا وہیں منکروں کا بھرم، وہ قرآن کو توریت گردانتے، نئے کام اس کے وہ ہیں مانتے۔ خدا نے نبی جی کو دی ہے کتاب، اسی میں سے ہوگا ہر ایک کا حساب۔ کتاب ہدایت تمہارے لیے ہے، اس میں سبھی وہ خدا کے لیے۔ بتاتا ہے رب جب بھی دیتا کتاب، نبی جی کو مانو نہ ڈھونڈو عذاب۔ نبی ہم نے بھیجا تمہارے لیے، کرو پورے جو تم نے وعدے کیے، کبھی عہد سے اپنے پھرنا نہ تم، گناہوں سے جھولی کو بھرنا نہ تم۔ گواہ اس پہ تم ہو تو شاید ہوں میں، یہ مانو ہمیشہ کہ واحد ہوں میں۔ گواہ اس پہ تم ہو تو شاہد ہوں میں، یہ مانو ہمیشہ کہ واحد ہوں میں۔ پلٹ کر میرے پاس آؤ گے تم، کیا ہے جو دنیا میں پاؤ گے تم۔ اطاعت اگر تم نے رب کی ہے کی، سمجھ لو کہ عیبوں سے تم ہو بری۔ تم ایمان لاؤ، بتائیں رسول، صحیفے پیغمبر کرو سب قبول۔ نبی سب لائے خدا کی کتاب، جو مانا تو تم نے نہیں ہے عذاب۔ یہ دین الہی ہے سب کے لیے، رضا اس کی مانے اسی پر چلے۔ نہیں جس کو ہوگا یہ مذہب قبول، جو لائے نبی اور پیغمبر رسول، سمجھ لے کہ وہ شخص گھاٹے میں ہے، بھلے سے وہ جو کچھ بھی کرتا رہے۔ سدا ایسا رستہ انہیں کب ملا کہ جس کو سبھی منکروں نے چنا۔ ثبوت ان پہ لے کر تھا آیا رسول، مگر اس کو ہرگز کیا کب قبول۔ خدا کو نبی کو نہیں چاہیے زبردستی جو بندے منکر بنے، جہنم ٹھکانہ ہے ان کے لیے۔ عمل کا صلہ آگ ان کو ملے، نہ وقت ان کو کوئی بھی مل پائے گا، عمل ہی یقیناً انہیں کھائے گا۔ تو اس وقت توبہ نہ ہوگی قبول، یہ اس کا ہے وعدہ، یہ اس کا اصول۔ وہ منکر رہے اور منکر مرے، زمیں بھر وہ سونا بھی فدیہ کرے۔ انہی سے نارے جہنم جلے، مددگار کوئی نہ ان کو ملے۔ وہ پائے گا رب کی نظر میں مقام، جو شے پیاری رب کو ہے دیتا مدام۔ جو دیتے ہو تم جانتا ہے خدا، اسی کی ہمیشہ ہی ملتی جزا۔ کیا رب نے تم پر ہے سب کچھ حلال، بجز اس کے ممنوع ٹھہرا جو مال۔ اگر تم ہو سچے تو ثابت کرو، پڑھو تم بھی توریت آگے بڑھو۔ جو اللہ پہ بہتان ہے باندھتا، وہ ظالم ہے لیکن نہیں مانتا۔ کہا جو بھی رب نے تو سچ ہے وہی، کرو تم براہیم کی پیروی۔ کبھی بت پرستی نہ تھی اس نے کی، ہمیشہ ہی رب کی عبادت ہے کی۔ بنایا تھا مکہ میں وہی پہلا گھر، جسے کر دیا پھر خدا نے امر۔ ہدایت کا رستہ دکھاتا ہے وہ، بشر کو مسلمان بناتا ہے وہ۔ نشانی بہت واضح اس میں دکھے، مقام ابراہیم وہاں پر ملے۔ جو داخل ہوا امن اس کو ملا، دیا سیدھا رستہ خدا نے دکھا۔ اگر استطاعت تمہیں رب نے دی، اجازت بھی حج کی تمہیں دی گئی۔ سنو مومنو رب نے ہے کہہ دیا، اسی نے ہے تم سب کو پیدا کیا۔ چھپا کب ہے اس سے جہاں نو کا راز ہے، رحمان خالق بہت بے نیاز۔ ہے کیوں کرتے انکار اہل کتاب، ان آیات میں رب کا ملتا جواب۔ جو کرتے ہو تم جانتا ہے وہی، کوئی بات اس سے رہی کب چھپی۔ جو مومن ہے کیوں ان کو ہو روکتے، یقیناً خدا ان پہ شاہد بھی ہے۔ بھلا حق پہ کیوں تم نہیں ٹھہرتے، کیوں اوروں کو رستے سے ہو پھیرتے۔ تمہیں علم ہے کیا ہے بہتر یہاں، ہوا کیا کہ خامی نکالی وہاں۔ تمہیں علم ہے وہ ہے سب جانتا، چھپا اور ظاہر ہے اس پر کھلا۔ تمہیں علم ہے کہ وہ ہے سب جانتا، چھپا اور ظاہر ہے اس پر کھلا۔